करूँ शुरू? जी शुरू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने का और इंतज़ार भी करने का। हम लोग मुस्लिम लीग नून की मीटिंग में थे जो कि कुछ लंबी हो गई, उसको नवाज शरीफ साहब लंदन से चेयर कर रहे थे। पीछे से आवाज़ बंद कर दीजिए ज़रा प्लीज़, खामोशी इख्तियार कर लें। मैं आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो रिपोर्ट रिलीज़ की है इमरान खान के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉरेन फंडिंग केस में, मैं आज उस पर बात करना चाहती हूँ। और पीसीपी की जो रिपोर्ट आई है उसमें जिस किस्म के होश उड़ा देने वाले हक़ाइक़ शामिल हैं, उन हक़ाइक़ ने जो इमरान खान के चेहरे पर जो एक बचा खुचा शायद निकाब था वो भी खींच दिया है, और उसमें इमरान खान का जो चेहरा है वो बिल्कुल पूरे पाकिस्तान को बल्कि पूरी दुनिया को वाज़े नज़र आ रहा है। और वो इंकशाफात जो उस रिपोर्ट्स में हैं वो इस किस्म के इंकशाफात हैं कि उससे कौम का दिमाग चकरा के रह गया। इसमें कोई दो राय नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान की तारीख़ के अंदर किसी सियासी जमात के ख़िलाफ़, किसी सियासी जमात के सरबराह के ख़िलाफ़, किसी लीडर के ख़िलाफ़ इस किस्म के इल्ज़ामात तो दूर की बात, मैं तो कहती हूँ इल्ज़ामात की जो नाकाबिले तरदीद जो सबूत सामने आए हैं, ये हमने कभी पाकिस्तान की तारीख़ में ये नहीं देखा। और आप ये देखें कि रिपोर्ट के जो सेलिएंट फीचर्स हैं उसके ऊपर तो मैं अभी आती हूँ, लेकिन आप देखें कि उसके ऊपर जवाब देने की बजाय आप अपनी जमात को ये कहते हैं कि जो ब्रांड इमरान खान है उसको उजागर किया जाए अवाम के सामने। तो ब्रांड तो आपका बन चुका। ब्रांड आपका ये है कि नालायकी, नाअहली, करप्शन, झूठ, साजिश, लूट मार, होशरुबा महंगाई, माशी तबाही, बेरोज़गारी, गैर मुल्की, गैर कानूनी फंडिंग के मुजरिम, ये है आपका ब्रांड। अवाम की रोटी छीनने का मुजरिम। इस मुल्क में हुकूमत नाम की अगर कोई चीज़ नहीं है तो ये है आपका ब्रांड। तो ये ब्रांड तो अब खुल के सामने आ चुका है। और अब आपकी जो जिस तरह से आप एस्केप करते रहे हैं, भागते रहे हैं, फरार इख्तियार करते रहे हैं, अब वो मौका आपको नहीं मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। तो रिपोर्ट के ऊपर पहले आ जाएं। 26 टोटल अकाउंट्स थे अकॉर्डिंग टू स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। ये मेरे हक़ाइक़ नहीं हैं या ये PMLN के दिए हुए हक़ाइक़ नहीं हैं, ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के हक़ाइक़ हैं। 26 अकाउंट्स थे टोटल, जिसमें से 18 अकाउंट्स एक्टिव थे PTI के स्टेट बैंक के मुताबिक, और उसमें से सिर्फ 4 जो थे वो PTI ने डिक्लेयर किए हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने। और सिर्फ ये कि झूठ नहीं बोला बल्कि इन्वेस्टिगेशन को सबोटाज करने की पूरी कोशिश की। सबसे पहले मैं कल इमरान खान साहब का ट्वीट पढ़ रही थी और कहते हैं मैं बड़ा वेलकम करता हूँ और ये बड़ा अच्छा हुआ, ये हुआ। कुछ वज़रा के मैं बयानात सुन रही थी, उन्होंने कहा हम सुरखरू हुए। किस चीज़ में आप सुरखरू हुए? सबसे पहले तो आप भागते रहे 7 साल, आपने ताकत का, धौंस का, धांधली का इस्तेमाल किया इस फॉरेन फंडिंग केस के को आगे चलने से रोका, आगे बढ़ने से रोका। और फिर जब आपको पता चल गया कि अब नागुज़ीर है और हक़ाइक़ सामने आएंगे, लोग इलेक्शन कमीशन से सवाल पूछ रहे हैं, तो आपने फिर रिपोर्ट रिलीज़ ना करने की बार बार कोशिश की और आपने उनको धांधली से, धौंस से, ताकत के ज़रिए आपने प्रेशराइज़ कराया कि रिपोर्ट ना रिलीज़ की जाए। तो फिर आप देखें कि इलेक्शन कमीशन की ज्यूरिसडिक्शन चैलेंज कर दी, उससे भी बात नहीं बनी, तो डिलेइंग टैक्टिक्स यूज़ किए
7 سال سے تاخیری حربے استعمال کیے, کبھی ایک بہانہ, کبھی دوسرا بہانہ, کبھی تیسرا بہانہ. اب وہ مجھے یاد آتا ہے کہ اگر آپ نے چوری نہیں کی تو تلاشی کیوں نہیں دے دیتے. لیکن بات یہ ہے کہ تلاشی دینے والے وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے اندر کوئی خوف نہیں ہوتا کہ ہم نے کوئی جرم کیا. نواز شریف کی طرح سینہ تان کے تلاشی وہ لوگ دیتے ہیں. تو آپ نے تلاشی دی تو نہیں, زبردستی آپ کی تلاشی لی گئی اور آپ کا بال چوری میں, جھوٹ میں, سازش میں ڈوبا ہوا نکلا. اس کے بعد جب آپ نے رپورٹ پبلک نہ کرنے کی پوری کوشش کی, دباؤ ڈالے رکھا ای سی پی کے اوپر. آپ کو فارن فنڈنگ ملی یو ایس سے, یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ سے, مڈل ایسٹ سے, آسٹریلیا سے, کینیڈا سے, انگلینڈ سے, اور آپ نے 2 کمپنیز پی ٹی آئی نے اسٹیبلش کی, ایک ٹیکسس میں, ایک کیلیفورنیا میں, 2010 اور 2013 کے درمیان میں. اور عمران خان صاحب خود ان دونوں کمپنیز کے چیئرمین تھے. پھر کچھ کمپنیز آسٹریلیا اور کینیڈا میں بھی تھیں, اور آپ نے یعنی کہ جو بھی ہوا, عمران خان صاحب کیونکہ چیئرمین تھے, ان کے ذاتی نوٹس میں بھی تھا, ان کی مرضی سے ہوا, ان کے کہنے پہ ہوا. پھر اس رپورٹ کے مطابق آپ نے نہ صرف جھوٹ بولا بلکہ ڈیلیبریٹ کنسیلمنٹ اور مس ڈیکلریشن, یعنی کہ جان بوجھ کر آپ نے حقائق کو چھپایا اور آپ نے جھوٹ بولا, مس ڈیکلریشن دی آپ نے, اور فالس سرٹیفکیٹس آپ نے دیے, جمع کرائی ای سی پی کے اندر. اور سب پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کی ڈائریکشن پہ, عمران خان صاحب کی ڈائریکشن پہ یہ سب کچھ کیا گیا. اور پھر بات یہیں پر ختم نہیں ہوتی. پی ٹی آئی کے جو جماعت کے پاس جو ذاتی ان کے ملازم تھے, ان 4 ملازمین کے نام پر آپ نے پیسے منگوائے انلیگلی, اور آفس سٹاف کے نام پر منگوائے. اور ان 4 جو ملازمین ہیں جن کے نام پر آپ نے غبن کیا ہوا پیسہ, دھوکے سے لیا ہوا پیسہ, جو آپ نے لوگوں سے اینٹھا پیسہ, وہ آپ نے اپنے ذاتی ملازمین کے اکاؤنٹس میں آپ نے منگوایا, جن کا نام ہے طاہر اقبال, محمد نعمان افضل, محمد ارشد اور محمد رفیع. اور آتھرائزیشن کس نے دی؟ آتھرائزیشن دی عمران خان صاحب جو پارٹی چیئرمین ہیں, اور عارف الوی صاحب نے اس کی آتھرائزیشن دی. عمران خان صاحب پرنسپل سگنیٹری ہیں فارن فنڈنگ اکاؤنٹس کے. بینگ دا چیئرمین آف دا پارٹی, آپ نے فالس سرٹیفکیٹس, فیبریکیٹڈ سرٹیفکیٹس ای سی پی میں جمع کرائے. آپ نے ساری انفارمیشن کنسیل کی, چھپا کے رکھی, جھوٹ بولا. آج تک جھوٹ بولتے آ رہے ہیں. اور اس کے بعد آپ نے کس سے پیسے لیے, کون سے ملک سے پیسے لیے, کس فارن کمپنی سے پیسے لیے, انلیگل فارن فنڈنگ آج تک ایکسپلین نہیں کیا کہ کتنا پیسہ کس ملک سے لیا, کس کمپنی سے لیا, کہاں استعمال کیا, کہاں سے وہ پیسہ آیا, کہاں خرچ کیا. اور اس بات کا بھی جواب آپ کو دینا پڑے گا کہ ایک طرف آپ یہ انلیگل فنڈنگ جو ہے وہ اکٹھی کر رہے تھے, پیسے لے رہے تھے, اور دوسری طرف آپ ایک منتخب وزیر اعظم کو 2014 میں منتخب حکومت کے خلاف بھی وہ پیسہ خرچ کیا. بات یہ ہے کہ پاکستان کا قانون کہتا ہے فنڈنگ نہیں لے سکتے, اور جب آپ فارن فنڈنگ سے لیتے ہیں کسی فارن کمپنی سے, تو پاکستان کا قانون ہے کہ اس جماعت کو کالعدم قرار دے دیا جاتا ہے, اس جماعت کو تحلیل کر دیا جاتا ہے. اور آپ نے صرف یہ نہیں کیا, اب آپ یہ دیکھیں کہ غیر ملکی کمپنی سے آپ نے پیسے لیے,
एक कंपनी है जिसका नाम है वूटन क्रिकेट क्लब, उधर से आपको मिलियंस ऑफ डॉलर्स आए, $2.1 मिलियन टू बी प्रिसाइज, और उस कंपनी के मालिक हैं इब्राज ग्रुप वाले, उनकी कंपनी है ये, जो कि जिनके ऊपर एक बैनुल अक़वामी मुकदमा चल रहा है। और जब उनसे कहा गया, जो मुल्क उनसे पूछगिछ कर रहा है, जब उनसे कहा गया कि आप अपने किसी कॉन्टैक्ट का नंबर दें, तो उन्होंने इमरान खान साहब का नंबर दिया। इतनी क्लोज दोस्ती, और उन्होंने आपको मिलियंस ऑफ डॉलर्स जो है आपको दिए, और वो आप इलीगली अनकॉन्स्टिट्यूशनली पाकिस्तान लेकर आए। और फिर कोई इनके डोनर हैं जिनका नाम है मुमताज़ अहमद साहब, उन्होंने आपको कई हज़ार डॉलर दिया, और उसके बदले मैंने पहली दफ़ा एक इमरान खान शख्स देखा है जिसने रिश्वत को, नेकेड रिश्वत को, जिसने डोनेशन का नाम दिया। और आपने रिश्वत उसने दी, आपने ली, वो बात तो अलग है, लेकिन देखें सबसे बड़ी जो यहाँ पर क्रिमिनल बात है, मुजरिमाना जहाँ पर आपने फेल किया, वो आपने ये किया कि एक तो आपने इलीगली लोगों से पैसे लिए, उसके बाद आपने सरकारी ख़जाने से, पाकिस्तान के अवाम के हार्ड अर्नड पैसे से, पाकिस्तान के अवाम के खून पसीने की कमाई से आपने उनको कॉम्पनसेट किया। उस $24,000 जो मुमताज़ अहमद साहब ने इनको दिया, उसको आपने नफिया गली में एक होटल का लाखों डॉलर का कॉन्ट्रैक्ट पकड़ा दिया, और फिर उसको कोई स्पेशल पोजीशन भी अपनी हुकूमत में अता की। तो अगर आपने उस रिश्वत का कोई नेमुल बदल उनको देना था, तो आपको ये हक किसने दिया कि आप आवाम के जो पैसा है और जो टैक्स पेयर का पैसा है, आप उस पर उनको कॉम्पनसेट करें और उनको फेवर्स दें? ये हक आपको किसने दी? बात यह है कि इतनी बड़ी चोरियां तो बड़ी हैं, लेकिन जिस दीदा दलेरी से और जिस सीना जोरी से वो चोरी की गई, और उस पर जिस तरह झूठ बोला गया, मैं नहीं समझती कि इसकी मिसाल पूरे 74 या 75 ईयर्स में मिलती है। और हमें क्या सुनाया जाता था? हमें बारहा मज़हब का नाम इस्तेमाल किया जाता था, अपने जो काले करतूत हैं उनको छुपाने के लिए मज़हब का लिबादा उड़ाया जाता था। ये भी सबसे बड़ा जुर्म है। हमें हज़रत उमर की रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कहानियाँ सुनाई जाती थी, उनके किस्से कोट किए जाते थे, बार बार रियासत मदीना का जिक्र किया जाता था, और हमें कहा जाता था कि ताकतवर कानून के नीचे होगा तभी इस मुल्क में तब्दीली आएगी। तो मैं आज ये पूछना चाहती हूँ कि आपने अपनी ताकत और धौंस और धांधली का इस्तेमाल करते हुए आपने क्यों 7 साल इस रिपोर्ट को रोके रखा? आपने क्यों इस जो इन्वेस्टिगेशन है उसको रोके रखा? आपने क्यों ईसीपी पर दबाव डाला कि वो इसको जो है वो ना इस पे आगे बढ़े, ना इसको रिलीज़ करे रिपोर्ट को? तो ताकतवर, जब आपके पास ताकत आई तो आपने ये इस्तेमाल किया ताकत का। हर किसी ने पाकिस्तान में जवाब दिया। नवाज शरीफ साहब ने अपनी 3 नस्लों का जवाब दिया, अपने नाकर्दा गुनाहों का जवाब दिया, मैंने जवाब दिया, मेरे आसपास जितने लोग बैठे हैं मुस्लिम लीग नून के, उन्होंने जवाब दिया, बाकी जमातों ने आपका एक जो अताब है, आपका जो इंतकाम है वो सहा। आप में कौन से सुरखाब के पर लगे कि आपकी जब बारी आती है आप चुप करके झूठ बोल के ताकत का इस्तेमाल करके आप एहतसाब से निकल जाते? जब आपसे अभी बीआरटी का आज भी एहतसाब करने की इजाज़त नहीं दी जा रही, जो बीआरटी पेशावर में बनी है, उस पर भी आपकी हुकूमत सांप भर के बैठी है। उसके बाद आप आ जाएं, जो गैर मुल्की तोहफे आपने लिए, गैर मुल्की सरबराहों से लिए, और आपने क्या जवाब दिया पाकिस्तान के अवाम को कि मैं नहीं दूंगा जवाब, मेरा जो करना है कर लूँ। इसी तरह आपने ईसीपी की रिपोर्ट को भी रोके रखा। और ना सिर्फ ये कि फॉरेन फंडिंग की जो आपने जिस तरह से झूठ बोला, गबन किया, आपने माफियाज की सरपरस्ती की। आटा माफिया, चीनी माफिया, एलएनजी माफिया, बिजली माफिया, आपने उन सबको नवाजा। आपके राइट लेफ्ट आगे पीछे सब उन लोगों की एक माफियाज की सरपरस्ती है, और आपने उनको मजबूत भी किया।
اور آپ نے ان کی طرف سے آنکھیں بند کیے رکھی. پاکستان کے عوام اس کو بھگتتے رہے. انہی کی وجہ سے یہ مہنگائی آج جو آپ دیکھ رہے ہیں, مہنگائی کا جو سیلاب آیا پاکستان میں, وہ سب عمران خان کے مافیاز کی وجہ سے آیا. پھر آپ یہ دیکھیں کہ ایک ایسے شخص کو صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ تھما دیا گیا. جنہوں نے تھمایا وہ ثاقب نثار صاحب کی بھی حقیقت آج عوام پہ پوری آشکار ہو چکی ہے کہ جس ایسے شخص کو آپ نے صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ دے دیا کہ جس کا بال بال کرپشن, غلط بیانی, جھوٹ میں ڈوبا ہوا ہے. ثاقب نثار صاحب سے بھی میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ آج آپ کا وہ صداقت اور امانت کا سرٹیفکیٹ کہاں سٹینڈ کرتا ہے؟ پوری دنیا آپ کے اوپر آج تھو تھو کر رہی ہے کہ آپ نے 22 کروڑ عوام کے ملک کی حکمرانی ایک ایسے شخص کو دے دی جس نے اتنے بڑے بڑے فراڈ کیے ہوئے اور پھر ان فراڈ کو طاقت کے نیچے دبایا ہوا ہے. میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیوں ملک کو کسی ایسے شخص کے حوالے کر دیا گیا اور کسی ایسے شخص کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا گیا جس نے چوری کی, فراڈ کیا, جھوٹ بولا, چھپایا, اپنے گناہوں کو چھپایا, اپنے دوستوں کے گناہوں کو چھپایا. گناہوں کی فہرست یہیں پر ختم نہیں ہوتی. آج آپ کی نالائکی کی وجہ سے, آپ کے جھوٹوں کی وجہ سے, آپ کی کرپشن کی وجہ سے, آپ کی اقربا پروری کی وجہ سے آج پاکستان کے 22 کروڑ عوام جس دلدل میں پھنس رہے ہیں, مہنگائی کی, لاقانونیت کی, حکومت نام کی کوئی چیز نہیں ہے پاکستان میں. اس سب کا ذمہ دار عمران خان اور اس کو صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ دینے والا ثاقب نثار صاحب ہے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ مسلم لیگ نون یہ ڈیمانڈ کرتی ہے, پاکستان کی اپوزیشن بھی یہ ڈیمانڈ کرتی ہے اور کرنا چاہیے کہ عمران خان فی الفور استعفیٰ دے. جھوٹ بولنے کے جرم میں, لوگوں سے پیسے اینٹھنے کے جرم میں, غیر قانونی فنڈنگ لینے کے جرم میں اور اس کو چھپائے رکھنے کے جرم میں ان کو فوراً استعفیٰ دینا چاہیے. اور ان کے خلاف جھوٹ بولنے کے لیے, اور کنسیلمنٹ کے لیے, مس ڈیکلریشن کے لیے, مس اسٹیٹمنٹ کے لیے ان کے اور ان کی جماعت کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. جو 4 امپلائیز کے نام پر پیسہ آیا, ان اکاؤنٹس کی, ان امپلائیز کی بھی کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے, انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, قوم تک اس کے پورے حقائق سامنے آنے چاہیے. اور ابھی تک جو پی ٹی آئی کے انڈکلیئرڈ اکاؤنٹس ہیں جو انہوں نے جھوٹ بول کے کنسیل کیے, ان سب کے اوپر جو ہے وہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. اس بات کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ کتنا اماؤنٹ کون سی کمپنی سے, کس شخص سے, کس غیر ملکی شخص سے, کمپنی سے آیا اور وہ کہاں خرچ ہوا. جو پی ٹی آئی کے جتنے ڈکلیئرڈ اور انڈکلیئرڈ اکاؤنٹس ہیں سب کو پبلک کیا جانا چاہیے. اور جس طرح نواز شریف کے خلاف ایک جھوٹے الزام کے اندر جے آئی ٹی بنی تھی, سپریم کورٹ میں ہیئرنگز ہوئی تھیں, اسی طرح ہم یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے ایک جج کی اوپر تعیناتی ہونی چاہیے. روزانہ کی بنیاد کے اوپر عمران خان کا کیس چلنا چاہیے. روزانہ کی بنیاد کے اوپر جس طرح ہم نے بھگتا ہے, ہمارے پر تو الزام ثابت نہیں ہوا نا, اقامہ نکل آیا, ان کے اوپر تو یہ الزام ثابت ہو چکے ہیں. تو اب ای سی پی کا امتحان ہے کہ صرف ای سی پی کا کام رپورٹ آؤٹ کرنا نہیں ہے, اس پہ بھی وہ شاباش کے مستحق ہے کہ انہوں نے پریشر کو سسٹین کیا, پریشر کو انہوں نے انکار کیا. اور میں اس میں سمجھتی ہوں کہ جب ادارے اس طرح سے کریں گے تو یہ ملک آگے بڑھے گا. تو میرا خیال ہے کہ وہ بالکل لائق تحسین ہے کہ انہوں نے پریشر کو ریزسٹ کیا, انہوں نے طاقت کو ریزسٹ کیا اور انہوں نے یہ رپورٹ ریلیز کی. لیکن یہ اتنا کافی نہیں. آپ صرف یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس شخص نے قتل کیا یا اس شخص نے چوری کی. قانون کا کام ہے کہ اس شخص کو کٹہرے میں لے کے آنا اور اس کو سزا دینا قانون اور آئین کے مطابق. تو رپورٹ ریلیز کرنے سے صرف کام نہیں ہوگا. اس میں جس طرح سے آپ نے باقی لوگوں کو, بے گناہوں کو جیل میں ڈالا, اسی طرح ای سی پی کو اس پہ جو بھی قانون کے مطابق سزا بنتی ہے
वो इमरान खान को और पीटीआई के जो सरकर्दा रहनुमा हैं उनको देनी चाहिए। और अब इम्तहान जो है वो ईसीपी का भी है और उन इंसाफ देने वाले इदारों का भी है, अदलिया का भी है, जो नवाज शरीफ के वक्त में तो हम बड़े एक्टिव थे ना और दौड़ दौड़ के सब कुछ हो रहा था, तो अब तो इल्ज़ाम साबित हो चुके हैं, तो कौम उस इंसाफ की जो है वो मुंतज़िर है। वक्त आ गया है कि इंसाफ का बोल पाकिस्तान में भी बोलबाला हो और कौम ये देखना चाहती है कि जिसके ख़िलाफ़ इतने बड़े बड़े नाकाबिले तरदीद सबूत आ चुके हैं, उसके ख़िलाफ़ अब इंसाफ देने वाले इदारे क्या एक्शन लेते हैं, ईसीपी क्या एक्शन लेता है। और ये मेरी ख्वाहिशात के मुताबिक या मुस्लिम लीग नून की ख्वाहिशात के मुताबिक नहीं, ये पाकिस्तान के कानून के मुताबिक मैं आज ये अपील कर रहा हूँ। तो अब बॉल जो है वो कानून और इंसाफ के इदारों की कोर्ट में। मैडम, ये पूछना था, बीइंग अ पॉलिटिशियन, आप